वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान ने फौरी जंगबंदी पर इत्तेफाक कर लिया है। फरीकैन ने जंगबंदी पर रजामंदी के साथ दो तरफा अमन इस्तेहकाम के लिए मुस्तकिल तरीकाकार वज़ा करने पर भी इत्तेफाक किया। जंगबंदी के निफाज और पायदार तसलसल यकीनी बनाने के लिए दोनों मुल्क फॉलो अप इजलास करेंगे। कतर की वज़ारत ख़ारजा ने जंगबंदी मुआहिदे को खुशाइन करार दे दिया। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान फौरी जंगबंदी पर इत्तेफाक। 13 घंटे मुज़ाकरात के बाद एलामिया जारी। एलामिया के मुताबिक दोहा में मुज़ाकरात के दौरान जंगबंदी के तसलसल और अमल दरामद को यकीनी बनाने पर इत्तेफाक किया गया। इक़दामात सलामती और इस्तेहकाम के फ़रोग़ में मददगार साबित होंगे। अमन और इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकरात का सिलसिला जारी रखने का फैसला भी किया गया। कतर ने उम्मीद जाहिर की कि ये इक़दाम सरहदी कशीदगी खत्म करने में मदद देगा। कतर ने इस पेशरफ्त को खित्ते में पायदार अमन की बुनियाद करार दिया है। कतरी वजारत खारजा के मुताबिक मुज़ाकरात की मेजबानी रियासत कतर जबकि सालिसी जमहूरिया तुर्की ने की। दोनों ममालिक ने पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए मैकेनिज्म पर इत्तेफाक किया। पाकिस्तान और अफगानिस्तान ने फॉलो अप मुलाकातों पर भी रजामंदी जाहिर की। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने पाक अफगान जंगबंदी मुआहिदे की तस्दीक कर दी। सोशल मीडिया वेबसाइट एक्स पर लिखा, मुआहिदे के बायस अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दहशतगर्दी का सिलसिला फौरी बंद होगा। दोनों हमसाया मुल्क एक दूसरे की सरजमीन का मुकम्मल एहतराम करेंगे। 25 अक्टूबर को इस्तांबुल में दोबारा वफूद की मुलाकात होगी। कतर और तुर्की के ताउन पर पाकिस्तान और अफगानिस्तान शुक्रगुजार हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुआहिदा दुरुस्त सम्त में पहला कदम है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार कहते हैं पाकिस्तान ठोस और काबिल तस्दीक निगरानी के तरीक़ाकार का मुंतज़िर है। तुर्की की मेज़बानी में आइंदा इजलास में लाए अमल पर गौर किया जाएगा। अफगान सरजमीन से पाकिस्तान में दहशतगर्दी के खतरे से निमटने पर भी बात होगी। मज़ीद इंसानी जानों का ज़िया रोकने के लिए तमाम कोशिशें बुरोए कार लाना जरूरी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जाती उमरा में सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ से मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने अफगानिस्तान से कतर में होने वाले अमन मुआहिदे से मुताल्लिक़ नवाज शरीफ को ब्रीफ किया। मुलाकात में मौजूदा मुल्की और सियासी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पाक अफगान अमन मुआहिदे का खैर मकदम। पीटीआई रहनुमा असद कैसर कहते हैं दहशतगर्दी के खात्मे और तिजारत के फरोग के लिए मुज़ाकरात जरूरी हैं। पाक अफगान तिजारत से तरक्की और खुशहाली के नए दरवाजे खुल सकते हैं। तहफ़्फ़ुज़ात बाहमी एतमाद और ताउन से हल किए जाने चाहिए। असद कैसर ने यह भी कहा बानी पीटीआई और उनकी जमात का मौक़िफ़ रहा है ताल्लुकात बातचीत की बुनियाद पर हों। उम्मीद है अमन मुआहिदे के बाद एतमाद की फ़ज़ा मज़ीद मजबूत होगी। हिंदुस्तान का इंतहाई मतलूब दहशतगर्द जमील उर्फ टैटक हलाक हो गया। ज़राए का कहना है फितना हिंदुस्तान के सरगना जमील उर्फ टैटक के मारे जाने के मुसद्दिका इत्तलात हैं। फितना हिंदुस्तान का सरगना जमील टैटक जिला पंजगोर का रहने वाला था। वो पंजगोर और बलेदा समेत मुतादिद इलाकों में दहशतगर्दी में मुलव्वस था। दहशतगर्द जमील 2022 में पंजगोर हेडक्वार्टर्स पर हमले समेत कई दहशतगर्द कार्रवाइयों में भी मुलव्वस रहा। जनूबी वजीरिस्तान से गिरफ्तार खुदकुश बमबार के होश रुबा इंकशाफात। अफगान तालिबान और फितना खवारिज का गठजोड़ बेनकाब कर दिया। गिरफ्तार बमबार नेमतुल्लाह ने बताया उसका ताल्लुक कंधार से है। मदरसे का तालिब इल्म था। उसे कहा गया पाकिस्तानी फौज के खिलाफ जिहाद जायज है। 40 लोग खोस्त में इकट्ठे हुए, चिवार के रास्ते पाकिस्तान में घुसे। दौरान तरबियत अजान सुनी तो एहसास हुआ पाकिस्तानी फौज भी मुसलमान है। इस पर खुदकुश हमला करना हराम है। نام نعمت الله دی د پلارونو مساجان دی زما د 20 کالو عمر دی زه کوم افغانۍ ما او په افغانستان کې د کندهار اوسیدونکو یم نو ته دغه علاقې کوم معاون خلک او مدرسو والو ګورو دا وایي چې پاکستان په سره جهاد روا دی جهاد سره لويش کړه په خوست کې سره جمع سو بیا د شمال په لار باندې پاکستان ته داخل شو کمانډر عمر حماس دی د خودکش لپاره د ټریننګ ورکولو ټریننګ د خودکشي لپاره د 3 میاشتې ټریننګ د کې ما یو هفته وکړه په دې کې موږ ته دا راښودل چې ګاډي به څنګه خودکش کې په مورچه باندې به څنګه خودکش کې په فوجیانو به څنګه خودکش کې ځین کې دا راوګرځېدل سوچ مې دا ویل چې دا خو هلته د اذان واورېدل زه خپل افغان حفیظ یم نو بیا مې دا ویل چې دا خو پاکستان پوسې دي دا مسلمان دي دې سره خو دا
سیدھا حرام ہے. افغانستان ہو یا کوئی اور، پاکستان پر جو بھی حملہ کرے گا اسے بھرپور جواب ملے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے پشاور میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کی، کہا پاکستان کے خلاف کوئی بھی جارحیت کرے گا تو وہ فوج کے ساتھ ہوں گے۔ افغانستان سے متعلق جو بھی پالیسی ہو اس پر صوبے کو اعتماد میں لیا جائے۔ افغان مہاجرین نے پاکستان میں بہت وقت گزارا، اب واپسی ہونی چاہیے۔ خیبر پختونخوا سے 8 لاکھ افغان مہاجرین واپس چلے گئے، 12 لاکھ افغانوں کی واپسی کا عمل تیز کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ سہیل آفریدی نے یہ بھی کہا وہ حکومت چلانے نہیں تبدیلی کے لیے آئے ہیں، انصاف نہ ملا تو احتجاج کریں گے۔ کابینہ کے اہل اور نااہل ارکان کے بارے میں بانی کو آگاہ کریں گے۔ بانی نے صرف مزمل اسلم کو کابینہ کے لیے کنفرم کیا ہے۔ کراچی کے علاقے گلشن معمار کے قریب افغان بستی میں 5ویں روز بھی آپریشن جاری ہے۔ پولیس نے بتایا مجموعی طور پر 1200 سے زائد مکان گرائے گئے ہیں۔ لیٹسٹ کیا ہے سلمان لودھی سے جان لیتے ہیں۔ سلمان بتائیے۔ دیکھیں، آج بھی اینٹی انکروچمنٹ فورس، پولیس فورس اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے افغان بستی میں آپریشن کیا گیا۔ غیر قانونی طور پر بنائے گئے مکانات اور دکانوں کو مسمار کیا گیا۔ پولیس حکام کے مطابق 1200 سے زائد مکانات اور دکانیں اب تک مسمار کی جا رہی ہیں۔ ساتھ ہی کئی مزاحمت کرنے والے کئی افراد کو بھی آج بھی حراست میں لیا گیا۔ پولیس کہتی ہے آپریشن مکمل ہونے میں مزید ابھی 8 سے 10 روز کا وقت لگ سکتا ہے۔ مختلف علاقوں میں پولیس کی بھاری نفری کو بھی تعینات کر دیا گیا ہے اور پولیس کہتی ہے رات کے اوقات میں بھی نفری علاقے میں موجود رہتی ہے۔ جی بہت شکریہ سلمان۔ قد چھوٹا مگر ارادے اتنے بلند کہ آسمان کو چھو لیں۔ سرگودا کے ایسے استاد کی کہانی جو عزم اور خود اعتمادی کی بہترین مثال ہے۔ عبدالحنان چودھری کی رپورٹ۔ یہ ہیں عبدالمعید بھٹی، قد صرف 4 فٹ مگر ہمت اور حوصلہ پہاڑ جیسا۔ زندگی کے طنز، مذاق اور مشکلات نے انہیں توڑنے کی بجائے مزید مضبوط کیا۔ ایم فل کے بعد تدریس کو اپنا مشن بنایا تاکہ علم کی روشنی سے نئی نسل کے اندھیروں کو دور کیا جا سکے۔ میں آج الحمدللہ وہ عزت کا مقام پا چکا ہوں جس کا مجھے اندازہ نہیں تھا۔ میں ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتا ہوں۔ میں نے اپنی زندگی میں وہ مشکلات دیکھی جو ایک نارمل بندہ نہیں دیکھتا۔ اب عبدالمعید بھٹی پی ایچ ڈی کرنے کے خواہش مند ہیں اور ان کی جدوجہد ان تمام نوجوانوں کے لیے مشعل راہ ہے جو معمولی رکاوٹوں سے مایوس ہو کر قسمت اور حالات کو الزام دے بیٹھتے ہیں۔ سب کو کہنا ہے کہ اپنے آپ کو آگے لے کے بڑے، میرے جیسے بہت سے پست قد لوگ ہیں وہ اپنے آپ ہمت ہار جاتے ہیں، لیکن ہمارا مقصد ہمت ہارنا نہیں، ہمارا مقصد اپنے آپ کو آگے لے کے جانا۔ عبدالمعید بھٹی جیسے لوگ معاشرے کے لیے حوصلے اور امید کی زندہ مثال ہیں۔ کیمرامین محمد کاشف کے ساتھ عبدالحنان چودھری، ARY نیوز، سرگودا۔ کراچی میں جاری انسداد پولیو مہم کے دوران پولیو ٹیمیں گھر گھر جا کر بچوں کو ویکسین پلانے میں مصروف ہیں۔ مہم کے دوران 5 سال تک کی عمر کے بچوں کو وٹامن اے کی بھی اضافی خوراک فراہم کی جا رہی ہے۔ انور خان کی رپورٹ دیکھیے۔ قومی انسداد پولیو مہم کے تحت پولیو قطرے پلانے کے لیے مختلف سائٹ بھی تشکیل دی گئی ہیں۔ پولیو مراکز میں انسداد پولیو مہم کے موقع پر والدین سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ پولیو ٹیموں سے تعاون کریں۔ ضلع کورنگی کے علاوہ شہر کے مختلف اضلاع میں بھی پولیو ٹیمیں انسداد پولیو مہم میں بھرپور حصہ لے رہی ہیں۔ اگر آپ اپنے بچوں کو پولیو کے 2 قطرے ٹھنڈے پلوا لیں تو اس کی وجہ سے ہمارا یہ وائرس جو انوائرمنٹل سیمپل پازیٹیو آ رہا ہے یہ نیگیٹو ہو جائے گا۔ کراچی کے مختلف اضلاع میں محکمہ صحت کے علاوہ EPI پروگرام کے تحت بھی انسداد پولیو مہم بھرپور انداز میں جاری ہے۔ ہم صحت پہ کام کر رہے ہیں، ہم صحت محافظ ہیں۔ ہمارا کام یہ ہے کہ بچوں کو 2 ٹھنڈے قطرے پولیو کے پلائے جائیں تاکہ پاکستان سے پولیو فری ہو جائے۔ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیجیے، ہم آپ کی بچوں کی صحت کے لیے نکلے ہیں، ہمارے گھر میں بھی بچے ہیں، آپ کے بچے ہمارے بچے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کو پولیو سے پاک کریں۔ صوبہ سندھ میں رواں سالی پولیو کیسز رپورٹ ہونے پر ماہرین صحت نے تشویش کا اظہار کیا ہے۔ کراچی میں جاری انسداد پولیو مہم کے مرکز نے والدین سے اپیل کی ہے کہ وہ انسداد پولیو مہم میں بھرپور حصہ لیں تاکہ پاکستان سے پولیو کا خاتمہ کیا جا سکے۔ کیمرامین کاشف نظامی کے ساتھ انور خان، ARY نیوز، کراچی۔ مزید خبریں ہوں گی اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ پیپلز پارٹی کی قیادت چٹکی بجا کر وفاق میں حکومت گرا سکتی ہے۔ پارٹی قیادت حکم دے تو نون لیگ کو ٹف ٹائم دیں گے۔ اتحاد پیپلز پارٹی کی نہیں، نون لیگ کی ضرورت ہے۔ پیپلز پارٹی کے سینٹرل ایگزیکٹو اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے CEC ارکان نے حکومت سے اتحاد کے خاتمے کا مطالبہ کیا۔ ارکان نے کہا حکومت سے اتحاد پیپلز پارٹی کے لیے سیاسی خودکشی سے کم نہیں۔ PP قیادت حکومت میں باضابطہ شامل ہو یا اتحاد ختم کرے۔ آصف زرداری نے بتایا وزیر اعظم نے تحفظات دور کرنے اور پاور شیئرنگ فارمولے پر عمل درآمد کی یقین دہانی کرائی ہے۔ آصف زرداری کی درخواست پر CEC نے حکومت کو مہلت کی منظوری دی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں معاشی استحکام ہی قومی سلامتی کی ضمانت ہے۔ بدامنی یا سرحدوں پر کشیدگی سے معیشت پر براہ راست منفی اثر پڑتا ہے۔
واشنگٹن کے پاکستانی سفارت خانے میں میڈیا سے گفتگو میں کہا، امریکہ اور پاکستان کے تعلقات انتہائی اہمیت کے حامل ہیں۔ وقت آ گیا ہے چین، سعودی عرب اور دیگر دوست ملکوں سے تعلقات کو اقتصادی اور تجارتی فائدے میں بدلا جائے۔ Fortunate situation. امریکہ، چائنا، سعودی عربیہ، GCC ان جنرل، یہ سارے وہ پارٹنرز ہیں جن کا میں نے اس لیے ذکر کیا کیونکہ انہوں نے ہمیں تھک اینڈ تھن ہمیں ہیلپ کیا ہے تھرو بائیلیٹرل سپورٹ، بائیلیٹرل فنڈنگ۔ اس وقت ہم IMF کی بات کر رہے ہیں کہ ایگزیکٹو ڈائریکٹرز اگر ہمیں نہ سپورٹ کرتے ہیں، اور آپ 22 کی سچویشن کو دیکھیں، آج ہم 25 میں کھڑے ہیں، گوئنگ ٹو گو آف دا کلف۔ $3 بلین گورنر صاحب جہاں بیٹھے ہیں، $3 بلین کی ہمارے پاس ریزرو رہ گئے تھے۔ آج ہم بات کرتے ہیں، کھل کر بات کرتے ہیں $14.5 بلین کی۔ یہ سارے وہ ممالک ہیں جنہوں نے ہمیں ہمارا ہاتھ سنبھال ٹرمز آف انشورنگ کہ لا اینڈ آرڈر جو سچویشن ہے ان دا کنٹری ود ان بارڈرز اور آؤٹ سائڈ بارڈرز۔ اکنامک سیکورٹی از نیشنل سیکورٹی اینڈ نیشنل سیکورٹی از اکنامک سیکورٹی۔ دیٹس آور ریسپانس ٹو ایوری ون ود ان دا کنٹری اینڈ آؤٹ سائڈ۔ پاک فضائیہ کے جدید ترین JF-17 تھنڈر بلاک 3 طیارے آذربائیجان پہنچ گئے ہیں۔ ISPR نے بتایا کہ پاک فضائیہ کا دستہ 2 طرفہ تربیتی فضائی مشق انڈس شیلڈ الفا میں شرکت کرے گا۔ پاک فضائیہ کے شاہینوں نے آپریشنل صلاحیتوں کا شاندار مظاہرہ کیا۔ شاہینوں نے آذربائیجان تک نان سٹاپ فلائٹ کے دوران ایندھن بھرنے کا پیچیدہ آپریشن بھی انجام دیا۔ پاک فضائیہ کے IL-78 ری فیولنگ فلائنگ ٹینکر نے پیچیدہ آپریشن کی صلاحیت کا عملی مظاہرہ کیا۔ مشق میں جدید فضائی جنگی حکمت عملی، مشترکہ مشن، تکنیکی امور کی تشکیل اور عمل درآمد پر توجہ دی جائے گی۔ لاہور میں سیاحت کے فروغ کے لیے ڈبل ڈیکر بس سروس شروع کر دی گئی۔ لاہور تا شیخوپورہ اپنی نوعیت کی پہلی سروس کے لیے شہری پرجوش ہیں۔ حافظ مدثر مصطفیٰ کی رپورٹ دیکھیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے صحتی ویژن کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے ٹورزم ڈپارٹمنٹ کارپوریشن پنجاب TDCP کی جانب سے لاہور سے شیخوپورہ کے تاریخی مقامات تک پہلی ڈبل ڈیکر سیاحتی بس سروس کا آغاز کر دیا گیا۔ اپنی نوعیت کی یہ پہلی ڈبل ڈیکر بس سروس ہے جو لاہور سے شیخوپورہ کے سیاحتی مقامات کے لیے 80 سیاحوں کو لے کر براستہ موٹر وے دربار پیر وارث شاہ پہنچی۔ اس کے بعد سیاحوں کو تاریخی سیرگاہ ہرن مینار کا دورہ کرایا گیا، جہاں سیاح بوٹنگ اور سائیکلنگ سے خوب لطف اندوز ہوئے۔ ہم بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں، ابھی بوٹنگ ہے، سائیکلنگ ہے، کھانا ہے، میوزک ہے، اور اس کے علاوہ اتنی پیاری ایمبینس ہے، پرندے چہچہا رہے ہیں، تو یہ ہمیں واپس 300 سال جہانگیر کے دور میں لے جاتا ہے۔ فارسٹ میں آپ سائیکلنگ بھی کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ نائٹ بوٹنگ بھی کر سکتے ہیں۔ تو لاہور کے بعد ہم نے یہ ایک ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ڈیولپ کیا ہے۔ انتظامیہ نے سیاحوں کے لیے بہترین انتظامات کیے۔ پہلی ڈبل ڈیکر سیاحتی بس سروس کو شہریوں نے تحفہ قرار دیا ہے۔ ضلع انتظامیہ نے سیاحتی ٹورز پر آنے والوں کو خوش آمدید کیا۔ حافظ مدثر مصطفیٰ، ARY نیوز، شیخوپورہ۔ پاکستان نے خلائی تحقیق کے میدان میں ایک اور سنگ میل عبور کر لیا۔ اپنا پہلا ہائپر اسپیکٹرل سیٹلائٹ H-1S لانچ کر دیا۔ سیٹلائٹ کی مدد سے سیلاب، لینڈ سلائیڈنگ اور دیگر قدرتی آفات کی پیش گوئی کی جا سکے گی۔ علی حسن کی رپورٹ۔ پاکستان نے خلائی پروگرام میں ایک نیا سنگ میل عبور کر لیا۔ چین کے جیاؤکوان لانچ سینٹر سے HS-1 سیٹلائٹ روانہ کیا گیا۔ یادگار لمحات کو براہ راست دکھانے کا اہتمام سپارکو سینٹر کراچی میں کیا گیا تھا۔ ماہرین اور سائنسدان چینی لانچ سینٹر میں موجود رہتے ہوئے تمام صورتحال کو مانیٹر کر رہے ہیں۔ زمین کی سطح کے اوپر امیجنگ کرے گی اور آپ کو امیجریز پرووائڈ کرے گی۔ ساتھ میں جو ہمارے زیر زمین جو معدنیات اور منرلز ہوتے ہیں یا جو آئل اور گیس کی ایکسپلوریشنز کے لیے ہماری ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں تو اس میں بھی یہ بڑی فائدہ مند ثابت ہوگی۔ پاکستان کے پاس اب ریموٹ سینسنگ کی ڈفرینٹ ٹائپس آف سیٹلائٹس اویلیبل ہیں۔ یہ سیٹلائٹ زمین کے مشاہدے، زرعی نگرانی اور ماحولیاتی تجزیے کے شعبوں میں انقلاب برپا کرے گا۔ سی پیک علاقائی منصوبہ بندی اور قدرتی وسائل کے انتظام کے منصوبوں کی نگرانی کے ساتھ جغرافیائی خطرات کی نشاندہی بھی کرے گا۔ کیمرہ مین دشان مرغوب کے ساتھ علی حسن، ARY نیوز، کراچی۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری نے پاکستان کے پہلے ہائپر اسپیکٹرل سیٹلائٹ کی کامیاب لانچ پر قوم کو مبارکباد دی۔ کہا، سپارکو کی کامیابی پاکستان کے لیے تاریخی سنگ میل ہے۔ جدید خلائی تحقیق میں پاکستان کی شمولیت خوش آئند اور قابل فخر ہے۔ سیٹلائٹ کی لانچنگ قومی سائنسدانوں اور انجینئرز کی انتھک محنت کا نتیجہ ہے۔
आगे बढ़ते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में 50 लाख बच्चे स्कूल से बाहर हैं। 12 साल से मुसल्लत पीटीआई हुकूमत बताए कौन जिम्मेदार है। अमीर जमाते इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का मलकन में बनो काबिल एंटी ट्रस्ट की तकरीब से खिताब। कहा, पंजाब में वजीर आला साहिबा दावे करती हैं लेकिन तालीम नहीं दे रही। पीपल्स पार्टी ने सिंध का बेड़ा गर्क कर दिया। पाकिस्तान नौजवानों का मुल्क है। जनरेशन जी दुनिया में इनकलाब ला रही है। हम इसे तन्हा नहीं छोड़ेंगे। पंजाब में 1 करोड़ बच्चे आउट ऑफ स्कूल हैं। बहुत दावे करती हैं वजीर आला साहिबा, लेकिन तालीम नहीं दे रही है। हुकूमतें उस वक्त फोटो सेशन में मशरूफ है। सिंध का तो बेड़ा गर्क करके रखा हुआ है वहाँ जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। पाकिस्तान की अल्फा और जनरेशन जी का मुल्क है। जनरेशन जी इस वक्त पूरी दुनिया में बड़े बड़े इनकलाब रुनुमा कर रही है। हमारा विजन ये है कि इस जनरेशन जी को तनहा नहीं छोड़ा जाए। आप हमारे साथ चलें। स्मॉग के खिलाफ हुकूमत पंजाब का ग्रैंड ऑपरेशन जारी। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब कहती हैं वजीर आला मरियम नवाज की हिदायत पर 9 महकमे फील्ड में मुतहरक हैं। ड्रोन्स के जरिए भट्टों की निगरानी और लाइव रिपोर्टिंग जारी है। स्मॉग गन, एयर क्वालिटी मॉनिटर्स और एंटी स्मॉग मशीनरी भी फील्ड में है। पंजाब की तारीख में पहली बार AQI फोरकास्टिंग की मदद से ऑपरेशन किया गया। मौसमियाती डाटा सेंटर की पेशगी निशानदही पर हॉट स्पॉट्स में फौरी कार्रवाइयाँ की गईं। ट्रैफिक पुलिस ने ट्रकों और माल बरदार गाड़ियों की नकलो हरकत पर पाबंदी लगा दी है। कोयटा में मौसम सरमा ने दस्तक दे दी। मौसम सर्द होते ही गर्म मलबूसात की खरीदारी भी बढ़ गई। बाजारों में शहरियों का हुजूम नजर आ रहा है। मंजूर अहमद अपनी रिपोर्ट में मजीद बताएंगे। कोयटा में मौसम सरमा के रंग छा गए। अक्टूबर के पहले हफ्ते में पड़ने वाली अचानक सर्दी ने शहरियों को गर्म कपड़ों की खरीदारी पर लगा दिया है। लंडा बाजारों में रश लग गया है। शहरी सर्दी से बचने के लिए धड़ाधड़ गर्म मलबूसात की खरीदारी कर रहे हैं। सर्दी आ गई है, अभी जो है बच्चों के कपड़े भी ले रहे हैं गर्म, कुछ अपने भी साथ साथ देख रहे हैं। मार्केट महंगी है तो अभी जर्सी वगैरह खरीदे है। सर्दी कोयटा का बढ़ गया है इस वजह से। एक फैक्टर ये भी है कि सर्दी बढ़ गई है। दूसरा ये कि सर्दी आने से पहले आप ले लें तो आपको अच्छी एक क्वालिटी मिल जाती है। रिवायती लंडा बाजार हो या इतवार बाजार, दुकानों और पतारों को स्वेटर्स, जैकेट, कोट समेत दीगर मलबूसात से सजा दिया गया है। दुकानदारों का कहना है कि पहले मरहले में बच्चों के कपड़े ज्यादा फरोख्त हो रहे हैं। अभी हमारी दुकान में जब अक्सर बच्चों की चीजें, अपर है, जैकेट है, हाफ बाजू, फुल बाजू, स्वेट शर्ट, ट्राउजर है, सब कुछ सर्दियों के सामान पहुंच गए हैं। वादी कोयटा में अक्टूबर के पहले 2 हफ्तों के दौरान दर्जा हरारत में 7 से 9 डिग्री सेंटीग्रेड तक कमी वाक़ हुई है। शाम और सुबह के औकात में मौसम सर्द रहने लगा है। अभी तो इब्तिदा है। दुकानदारों का कहना है कि सर्दी जूं बढ़ेगी, रश मजीद बढ़ेगा। कैमरामैन अमीला मेंगल के साथ मंजूर अहमद, ARY न्यूज़, कोयटा। खबर नारोवाल से, जहां गाड़ी से लड़के और लड़की की लाशें मिली हैं। पुलिस ने बताया है कि ये दोनों जुमेरात से लापता थे। तफसील क्या है, फारूक नाम से जान लेते हैं। फारूक बताइए। जी, ये थाने सदर का इलाका है महाशिव, जहाँ पर लड़का लड़की की को मुबैना तौर पर कत्ल कर दिया गया। जो लड़का और लड़की की जो लाश है वो गाड़ी के गराज जो खड़े करने वाली जगह कार के अंदर से ये जो डेड बॉडीज बरामद हुई है। दोनों जो मकतूलीन है इनकी जो लाशें इस वक्त गाड़ी के अंदर ही मौजूद हैं। इस तरह जो इलाका मकीन है वहाँ से गुजर रहे थे, उनको यहाँ पर बदबू बहुत ज्यादा है, जिन्होंने पुलिस को इत्तला दी और पुलिस ने जब मौके को पहुंची तो गराज को खोला तो दोनों की ये लाशें जो है गाड़ी से बरामद हुई हैं। ये दोनों इसी गांव के रिहायशी हैं और पुलिस ने मकतूलिन की जो डेड बॉडी को गाड़ी से DHQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया और फॉरेंसिक टीम को मौके को पहुंचकर इनको रिपोर्ट कर रही है। जी, बहुत शुक्रिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कैदी की बानी PTI जैसी जेल सहूलतें फराम करने की दरख्वास्त। अदालत ने जेल सुपरिटेंडेंट समेत फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। केस लार्जर बेंच में मुकर्रर करने के लिए फाइल चीफ जस्टिस को भिजवा दी गई। जस्टिस आजम खान ने 2 सफ़ों का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। अदालत ने हुक्म दिया सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल दरख्वास्त पर पैरावाइज कमेंट्स जमा करवाएं। हुक्मनामे के मुताबिक अदालत को बताया गया बानी PTI से मुलाकातों के केसेस की समाअत लार्जर बेंच कर रहा है। ये केस भी लार्जर बेंच में भिजवा रहे हैं। चीफ जस्टिस मुनासिब समझे तो लार्जर बेंच में मुकर्रर कर दें। फैसल मस्जिद में नामुनासिब लिबास में दाखिले, वीडियो बनाने पर पाबंदी की दरख्वास्त मुकर्रर हुई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर कल दरख्वास्त पर समाअत करेंगे। इंचार्ज फैसल मस्जिद, DC इस्लामाबाद, चेयरमैन CDA वजारत मजहबी उमूर फरीक हैं। सदर इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी, IG इस्लामाबाद और दीगर को भी फरीक बनाया गया है।
PP 148 लाहौर से उम्मीदवार चौधरी यूनुस जट ने TLP छोड़ने का ऐलान कर दिया है। चौधरी यूनुस जट ने कहा है कि आज से उनका TLP और उसकी सियासत से कोई ताल्लुक नहीं। जलाओ घेराव, इमलाक को नुकसान पहुंचाने, पुलिस एहलकारों पर तशद्दुद की मजम्मत करता हूं। मुल्क को जलाओ घेराव की नहीं, इस्तेहकाम की जरूरत है। मुल्क में इस्तेहकाम होगा तो मईशत तरक्की करेगी। TLP का उम्मीदवार था, मैं TLP से अलहदगी का ऐलान करता हूँ। आज के बाद मेरा TLP जमात से मैं अपना अलहदगी का मुकम्मल का ऐलान करता हूँ। का किसी को फेल नहीं होगा। खबर दें आपको, कराची से इस्लामाबाद के लिए PIA की परवाज ताखीर का शिकार है। PK 308 ने 4 बजे कराची से इस्लामाबाद के लिए रवाना होना था। गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान मेहदी शाह, साबिक वजीर आजम आज़ाद कश्मीर तैयारे पर सवार हैं। जहांगीर खान हमारे साथ हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। जहांगीर बताइए। जी बिल्कुल, पीपल्स पार्टी के मुतादिद अरकान जो गुज़िश्ता रोज होने वाली CSC के लिए कराची में मौजूद थे, आज वो PIA की खुसूसी परवाज के जरिए इस्लामाबाद के लिए रवाना होने लगे। जो 4 बजे रवाना होनी थी, अभी तक वो ताख़ीर का शिकार है। पीपल्स पार्टी के एक रहनुमा जिनकी एयरवे न्यूज से गुफ्तगू हुई, उन्होंने तस्दीक की कि जहाज के अमले की जानिब से जहाज में कूलिंग के जो सिस्टम है उसकी खराबी का बताया गया है। जहाज 1 घंटे तक रनवे पर खड़ा रहा। 2 घंटे इंतजार के बाद उनको वापस वेटिंग लाउंज में लाया गया है, जिसमें अब मुतादिद अरकान कौमी और सेनेट जो है वो इस वक्त जहाज में सवार हैं, जिसमें साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार याकूब भी शामिल हैं, गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह भी हैं, और उसके साथ साथ नदीम अफजल चंद, मोहम्मद अली शाह बाचा, पीपल्स पार्टी के जो सेक्रेटरी जनरल हैं नैयर हुसैन बुखारी, वो भी इस वक्त जहाज में सवार हैं और इंतजार किया जा रहा है कि जहाज को क्लियरेंस मिले और फिर वो इस्लामाबाद के लिए रवाना हो सके। जी बहुत शुक्रिया आपको। मारूफ चश्मा साज कंपनी के AI चश्मों ने धूम मचा दी। मेटा AI के इजाफे से चश्मा साजों में मुकाबले का रुझान बढ़ गया। कैमरे और माइक्रोफोन से मुज़य्यन इन चश्मों की मांग में इजाफे से कंपनी की शेयर्स की कीमत में भी इजाफा हो गया है। न्यूज बुलेटिन से फिलहाल इतना ही।